सुने पूरा कश्मीर, सुनो FM 89.4। सुनो FM कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम सात समुंदर पार सईदुर रहमान सिद्दीकी के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सुनो सात समुंदर पार के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सईदुर रहमान सिद्दीकी। सामीन जो हमें रेडियो पर सुन रहे हैं और नाजरीन जो सोशल मीडिया पे हमें देख रहे हैं, कल हमने आपको अपडेट दिया कि जो बरतानवी पार्लियामेंट के इंतखाबात हुए उसमें 11 जो है ना पाकिस्तानी निजात ब्रिटिश मुंतखब हुए हैं और उनमें 8 लोग आज़ाद कश्मीर से भी हैं। इससे पहले भी हम आपको वक्तन वक्तन बताते रहे कि बरतानिया में बल्दियाती इंतखाबात में भी बड़ी ज़बरदस्त नुमाइंदगी रही है पाकिस्तानियों और कश्मीरियों की, बल्कि बरतानिया के बड़े शहरों के मेयर तक जो है पाकिस्तानी मुंतखब होते रहे हैं और जो एक बड़ी ज़बरदस्त यानी एक जो है ना परफॉर्मेंस है पाकिस्तानियों की, जो दियारे गैर में इस वक्त मुकीम है और वो वहाँ पे अपना नाम अपनी पहचान और अपनी इज्जत जो है ना उस खिते में जो है ना वो बना रहे हैं। बरतानिया जिसके बारे में मैं हमेशा से कहता हूँ कि जमहूरी आज़ादियों का अलमबरदार खिता है और बरतानिया में बगैर किसी रंग, नस्ल, इलाका, कबीला के सिर्फ बरतानवी शहरी को मेरिट की बुनियाद पे आगे आने का मौका मिलता है। और बरतानवी जमहूरियत जो है ये इसको फलते फूलते हुए तवील अरसा हो चुका है और अब वहाँ की ये सूरत हाल है कि वो वाकई एक ऐसी स्टेट बन चुका है कि जिसे वेलफेयर स्टेट कहा जाता है, जहाँ पे हक नुमाइंदगी जो है ना वो बगैर किसी तफरीक के जो है ना किसी भी ऐसे शख्स को मिल सकता है जिसको अवामी पजीराई हासिल होती है और जिसको अवाम जो है ना इज्जत बख्शते हैं। तो यकीनन आपने देखा कि इन इंतखाबात में भी बहुत सारे ऐसे लोग मुंतखब हुए कि जो मुख्तलिफ रंग, नस्ल, इलाकों, मुल्कों से थे लेकिन बरतानवी शहरी थे और उनकी कारकर्दगी की बुनियाद पे, उनके काम की बुनियाद पे उनको मुंतखब किया और वो लोग आगे बढ़े। कल मेरी बात हो रही थी तहरीक कश्मीर यूरोप के सरबराह फ़हीम कियानी से और फ़हीम कियानी साहब ने भी बड़ी जो है ना इस पे मुसरत का इज़हार किया कि ये बड़ी कामयाबी है कि हमारे इतने सारे नुमाइंदगान बरतानवी पार्लियामेंट के मेंबर बन गए हैं और बड़ा अच्छा होगा जो एशियन वहाँ मुकीम हैं और पाकिस्तानी जो मुकीम है उनके हकूक़ के हवाले से, उनके मसाइल के हवाले से। और दिलचस्प बात यह है, जो सबसे अहम बात यह है कि जो पाकिस्तानी मुंतखब हुए हैं उन्हें सिर्फ पाकिस्तानियों ने ही वोट नहीं दिए बल्कि उनको जो है ना इंग्लैंड के जो श्वेत फार्म लोग गोरे उन्हें वोट दिए और भारतीय शहरियों की बड़ी तादाद ने भी इन पाकिस्तानियों को वोट दिए। तो पाकिस्तानी नुमाइंदगान की सॉरी हर दिल अजीज मकबूलियत जो है ना वो आप इस बात का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उनको कैसे वहाँ पे जो है ना मुंतखब किया गया और कैसे उनको इज्जत जो है ना बख्शी गई। तो यकीनन इस पे पाकिस्तानी बड़े खुश हैं, दियारे गैर में रहने वाले। कल मेरी बात डॉक्टर आसमा फरद से भी हो रही थी जो बरतानिया की बड़ी मुमताज़ सोशल एक्टिविस्ट है और उनसे बड़ी तफसीली मेरी बातचीत हुई और उन्होंने भी कहा कि बड़ा मुश्किल था और ये अचीव करना, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अचीव किया और हम शुक्रगुजार हैं अपने बरतानियों का, भाइयों का, बहनों का कि जिन्होंने हमारे उम्मीदवारान को बड़ी ज़बरदस्त सपोर्ट की और उनके मुकाबले में जो दूसरे उम्मीदवार थे उनको उन्होंने वोट नहीं दिया और उन्होंने कहा कि बरतानिया की तरक्की के लिए, खुशहाली के लिए, बरतानिया को आगे बढ़ाने के हवाले से पाकिस्तानी कम्युनिटी अब और ज़्यादा बढ़ के अपना किरदार अदा करेगी। और यकीनन इस तरह के हालात में जबकि आपको दूसरे मुल्क में इतनी मोहब्बत और इतनी इज्जत मिल रही हो तो उस मुल्क के साथ लॉयल्टी, उस मुल्क के साथ वफादारी और उस मुल्क के साथ खैर ख्वाही यकीनन बनती है। और वैसे भी जो बरतानिया है वो पाकिस्तान का देरीना दोस्त है, हमारे उनके साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात रहे हैं और बरतानिया ने हमेशा पाकिस्तान की मुश्किल वक्त में सपोर्ट की है, साथ दिया है और हमेशा से वो पाकिस्तान के साथ अच्छे जज्बात बरतानिया ने जो है ना वो रखे हैं। तो यकीनन ये एक बड़ी अच्छी खबर है कि हमारे लोग वहाँ पे भी मुंतखब हुए हैं और पाकिस्तानियों ने अपना नाम, अपनी पहचान, अपनी इज्जत अपनी कारकर्दगी के ज़रिए से मनवाई है। और यकीनन जो दियारे गैर में बैठे हुए हमारे भाई हैं वो मुबारकबाद के मुस्तहिक है, हमारी बहनें मुबारकबाद की मुस्तहिक हैं जिन्होंने इतनी सारी नशिस्तें हासिल की और इतनी ज़बरदस्त कामयाबी हासिल की। इस पे हम तफसील के साथ गुफ्तगू अपनी करेंगे, अपने प्रोग्रामात का सिलसिला भी हमने जारी जो है ना वो
رکھا ہوا ہے. ایک اور خبر آئی ہے ہمیں اسپین سے آئی ہے. اسپین میں تحریک کشمیر اسپین جو آزاد کشمیر کے شہریوں کی تنظیم ہے، انہوں نے کچھ دن قبل جو ہے نریندر مودی کی جانب سے کشمیر میں، مقبوضہ کشمیر میں جو کشمیریوں کی زمینیں ضبط کرنے کا سلسلہ ہے اس پہ احتجاجی ریلی نکالی گئی اسپین کے اندر، جس میں پاکستانی اور کشمیریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی، اور اس میں وہ کشمیری بھی شریک تھے جن کا تعلق مقبوضہ کشمیر سے ہے، اور بھارت نے ان کی زمینیں اور جائیدادیں وہاں پہ رہ کے جو ہے نا ضبط کی. تو یقیناً یہ بڑا ایک اہم معاملہ ہے، اور اقوام عالم کو اس جانب توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ کیسے کشمیری جو ہجرت کر کے اپنے علاقوں سے کسی مجبوری کی وجہ سے ان کی زمینیں، ان کی جائیدادیں بھارتی حکومت جو ہے نا ضبط کر رہی ہے. ایک تو ان کو ہجرت نے مجبور کیا، دوسرا ان کی جو ہے نا جائیداد اور ان کی زمینوں کو جو ہے نا وہ قبضہ کر کے ان کو اور زیادہ پریشان جو ہے نا وہ کیا جا رہا ہے. ایسے ہی کچھ آزاد کشمیر کی کچھ خواتین ہیں جو مقبوضہ کشمیر میں مقیم ہیں. کل بھی میری ایک سے واٹس ایپ پہ ہوئی جو ہے نا بات سرنڈر پالیسی کے تحت بھارتی حکومت نے ان کو جب واپس بلایا تو ان کے ساتھ کیے گئے وعدے پورے نہیں کیے. عافیہ جو ہے وہ مظفر آباد سے ہیں، لوئر پلیٹ کی رہنے والی ہیں. انہوں نے واٹس ایپ کال پہ مجھے بتایا کہ وہ پاکستان آنا چاہتی ہیں، اپنے والدین سے ملنا چاہتی ہیں، ان کے بھائی بیمار ہیں، کینسر کے عارضے کا شکار ہیں، وہ ان سے ملنا چاہتی ہیں، لیکن انہیں پاسپورٹ اور سفری دستاویزات نہیں دی جا رہی کہ وہ سفر کریں اور آزاد کشمیر میں آ کے وہ جو ہے نا اپنے عزیز و اقارب سے مل سکے. تو بھارت جو اپنے آپ کو جمہوری آزادیوں کا ملک کہتا ہے اور وہ بڑی باتیں کرتا ہے، لیکن اس کی حالت یہ ہے کہ اس نے دھوکہ دے کے کشمیریوں کو جو ہجرت کر کے آزاد کشمیر آئے تھے بھارتی مظالم کی وجہ سے ان کو واپس بلایا، اور بلانے کے بعد ان کے ساتھ اس طرح کا دھوکہ کیا کہ وہ بیچارے پریشان ہیں اور وہ اب اپنے عزیز و اقارب سے ملنے کے لیے آنا چاہتے ہیں، لیکن ان کو آنے نہیں دیا جا رہا. ایک اور خاتون ہے، انہوں نے نام نہ ظاہر کرنے کی شرط پہ بتایا کہ بھارتی ایجنسیاں ان کو پریشان کرتی ہیں اور ان کے گھروں پہ چھاپے مارے جاتے ہیں. کوئی بھی واقعہ کسی بھی جگہ پہ ہو جائے تو ان کے گھر میں پہلے کریک ڈاؤن ہوتا ہے، اور ان کو ایجنسیاں جو بھارتی ایجنسیاں ہیں ان کو وضاحتیں دینی پڑتی ہیں کہ اس علاقے سے اس واقعے سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے. سرکاری ملازمتوں پہ جو ہے نا پابندی ہے، ان کے بچوں کو یونیورسٹیوں میں داخلہ نہیں ملتا کیونکہ ان کو ایکس ملیٹنٹس کے بچے کہا جاتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ انہیں مہینے میں ایک دفعہ تھانے میں جا کے اپنی رپورٹ جو ہے نا وہ دینی پڑتی ہے کہ وہ یہاں موجود ہیں اور ان کو پرامن طریقے سے زندگی گزار رہے ہیں. ایک اذیت ہے، ذہنی اذیت ہے. وہ خاتون جس نے نام نہیں بتایا، اور انہوں نے کہا کہ وہ اتنے زیادہ پریشان ہیں کہ اب وہ پچھتا رہے ہیں کہ انہوں نے مقبوضہ کشمیر میں بھارت کی باتوں پہ یقین کیوں کیا اور وہاں وہ کیوں گئی. تو بھارتی جو مظالم اس کا ذکر ہم کرتے رہتے ہیں، اور آج یہ جو پروگرام ہمارا سنو سات سمندر پار ہے وہ دیار غیر میں رہنے والے پاکستانی اور کشمیریوں پہ ہوتا ہے. اور آج ہم نے کوشش کی کہ اس موضوع کا ہم احاطہ کریں، اور کافی حد تک ہم نے آپ کو دیار غیر سے ملنے والی رپورٹ سے آگاہ کیا. ریڈیو پہ ہماری نشریات کا سلسلہ جو ہے نا وہ کنٹینیو ہے، آپ سنتے رہیں. سوشل میڈیا پہ ہمارا آج کے پروگرام اختتام پذیر ہوتا ہے. تو جو ہمیں سننا چاہتے ہیں وہ سنو 89.4 پہ سن سکتے ہیں.